बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दु लिअहलिही वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा अम्मा बाद। एक मरतबा फिर हरम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से आपकी खिदमत में सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त हम जिस जगह पर मौजूद हैं ये हरम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम में कुछ शख्सियतें हैं जो बहुत अहम हैं कि जिनको यहाँ पर दफन किया गया है। उनमें से एक हैं शेख बहाई रहमतुल्लाहि अलैह। शेख बहाई रहमतुल्लाह अलैह की जो तारीख़ है उसके बारे में कुछ बातें मैं अभी आपकी खिदमत में गुजारिश करूँगा, मगर ये आप उनका मज़ार देख सकते हैं। अगर इसकी लोकेशन को आप समझना चाहें तो ये बहुत सिंपल है, यानी अगर आम तौर पर जो मोमिनीन पाकिस्तान से हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं वो बाज़ार इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं। बाज़ार इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के पास ही हरम से बिल्कुल मुत्तसिल फ़लक आप कहलाता है, और उससे अगर आप हरम के अंदर दाखिल हों तो सहने पैगम्बर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आता है, और उसी से आगे आ जाएँ तो रवा के इमाम खुमैनी जो हमारे पीछे की तरफ है, रवा के इमाम खुमैनी से स्ट्रेट अगर हम आते हैं तो ये रोज़ा जनाब शेख बहाई का आ जाता है। और फिर उसके बाद अगर हम थोड़ा सा और आगे, यानी अब इस जगह से मेरे उल्टे हाथ पर, और अगर आप अंदर दाखिल हो रहे होंगे तब भी आपके उल्टे हाथ पर ही होगा, तो वहाँ पर हरम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम है। अब आइए कुछ बातें शेख बहाई के बारे में मैं आपकी खिदमत में गुजारिश करता हूँ। शेख बहाई हमारे अहम उलमा में शुमार होते हैं। ये असलन ईरान से ताल्लुक़ नहीं रखते थे। इनकी पैदाइश बालाबक्का की है, यानी ये लबनान के पास इलाका है। बालाबक्का, जबल आमिल, ये वो इलाके हैं कि जहाँ से इनका ताल्लुक़ था। इनके वालिद मोहतरम जब सफ़वी बादशाह ईरान के अंदर हाकिम थे तो उनकी बड़ी ख्वाहिश थी, तमन्ना थी कि बहुत से उलमा जो मरकज़ी उलमा हैं वो यहाँ पर हिजरत करके तशरीफ़ लाएँ ईरान के अंदर। और बाज़ उलमा में से जिन्होंने उनकी उस दावत को कबूल किया उनमें से शेख बहाई के वालिद मोहतरम भी थे। ये बात भी ज़हन में रखिएगा कि शेख बहाई के वालिद मोहतरम शहीद सानी जो बहुत मशहूर शख्सियत हैं, शरह लुमा के मौल्लिफ़ शहीद अव्वल, शरह लुमा शहीद सानी, तो शहीद सानी के दोस्तों में से थे। जब शहीद सानी की शहादत हो गई तो शेख बहाई के वालिद मोहतरम ने उन हालात को देखते हुए इस बात का फ़ैसला किया कि उनके लिए हिजरत करना ज़रूरी हो गया है। तो फिर वो वहाँ से अपने वतन को तर्क करके यहाँ पर सफ़वी बादशाहों की दावत पर तशरीफ़ लाए। और यहाँ पर एक मनसब है कि जिसका नाम आपने आज भी कभी कभी सुना होगा, शेखुल इस्लाम। तो ये शेखुल इस्लाम का जो मनसब था उस पर उनके वालिद को फ़ाइज़ किया गया। उस वक्त शेख बहाई बहुत छोटे थे, तकरीबन 13 बरस का उनका सिन था। बाज़ किताबों में 7 बरस का सिन भी उनका लिखा हुआ है, मगर 7 के 13 बरस यानी छोटी एज थी उनकी जब वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए थे। और यहाँ पर फिर उन्होंने उलूम दीन हासिल किए। अब उसके बाद जो शेख बहाई रहमतुल्लाह अलैह उनका जो ज़माना है वो ख़ुद अपने उस ज़िंदगी के अंदर अपने वालिद मरहूम के इंतकाल के बाद शेखुल इस्लाम के मनसब पर भी फ़ाइज़ हुए और उन्होंने मुख्तलिफ़ हवालों से खिदमत भी अंजाम दी। शेख बहाई का जो ज़माना बनेगा 10वीं सदी हिजरी के अंदर वो इस दुनिया में तशरीफ़ लाए और 11वीं सदी हिजरी के अंदर वो इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए। यानी आप यूँ समझ लीजिए एक मरतबा फिर कि 1445 हिजरी में इस वक्त हम लोग हैं, तो ये 15वीं सदी है। तो आपको पीछे की तरफ जाना पड़ेगा, 10वीं सदी और 11वीं सदी। तो ये तकरीबन आप समझिए कि 1200, 1300, 1400 यानी 300 साल से कुछ पहले की मैं बात आपकी खिदमत में अर्ज़ कर रहा हूँ। शेख बहाई रहमतुल्लाह अलैह जो यहाँ पर तशरीफ़ लाए और उन्होंने मुख्तलिफ़ काम भी अंजाम दिए। फ़ारसी ज़बान में भी उन्होंने महारत पैदा की और फिर फ़ारसी ज़बान के अंदर भी उन्होंने किताबें लिखी हैं। उनकी बाज़ किताबें आज तक हौज़ इल्मिया के अंदर दरसी किताब के तौर पर पढ़ाई जाती है। मसलन नहव के हवाले से ये अरबी ग्रामर की किताब है समदिया। इस किताब को आज भी पढ़ना तकरीबन लाजमी समझा जाता है अगर कोई अरबी अदब के अंदर और अरबी ग्रामर के ऊपर महारत हासिल करना चाहता है। शेख बहाई रहमतुल्लाह अलैह की एक और किताब जो बहुत मशहूर है, यानी अहले इल्म के दरमियान कम से कम बहुत मशहूर है, और उसका नाम है कशकोल। उस किताब के अंदर कोई एक मौजू नहीं है। जिस तरह से कशकोल के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें आती हैं उसी तरीके से उस किताब के अंदर उन्होंने मुख्तलिफ़ उलूम से मुताल्लिक़ चीज़ों को जमा कर दिया है। यानी आपको हर तरह के उलूम के मुताल्लिक़ कुछ ना कुछ बातें उसके अंदर मिल जाएंगी। इसी वजह से उस किताब का नाम कशकोल रखा गया। एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं कि ये शेख बहाई और उनके वालिद मोहतरम उनका सिलसिला नसब जाकर मिल जाता है जनाब हारिस हमदानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से। ये जनाब हारिस हमदानी अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वफ़ादार साथियों में से थे। और ये जनाब हारिस हमदानी वो हैं कि जिनका ताल्लुक़ यमन से था। आपको मालूम होगा कि यमन वो इलाका है कि जहाँ पर ख़ुद अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मुबल्लिग बनकर गए थे और वहाँ के लोगों ने मौला अली अलैहिस्सलाम के हाथों पर इस्लाम को कबूल किया था, जिसकी वजह से यमन
عرصے تک ولایت اہل بیت اور ولایت امیر المومنین کا مرکز رہا تھا۔ تو انہی میں ایک جناب حارث ہمدانی بھی تھے، جن کو بعض روایتوں کے اندر یا ہارو حمدان کہا جاتا تھا شارٹ کر کے۔ تو یہ جناب حارث ہمدانی وہ ہیں کہ جن سے وہ روایت بھی ہے امیر المومنین کی کہ من یمت یرانی، جس کی تلخیص بعض نے کہا کہ یہ تلخیص ہے کہ جو اصل جملہ ہے اس کی، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو مرتا ہے، علی کہہ رہے ہیں علیہ السلام کہ جو مرتا ہے وہ مجھے ضرور بضرور دیکھتا ہے، یعنی مومن ہے تو بھی، منافق اور کافر ہے تو بھی وہ مجھے ضرور دیکھتا ہے۔ ظاہر ہے کہ مومن جب دیکھتا ہے تو خوش ہو جاتا ہے، منافق جب دیکھتا ہے تو اس کی وہی کیفیت ہوتی ہے جو ذکر علی سننے کے بعد ہوا کرتی تھی، وہی مولا کائنات کا چہرہ دیکھنے کے بعد بھی اس کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ تو یہاں پر یہ جناب حارث ہمدانی کا ذکر تو ضمناً آ گیا کہ ان کی نسل میں ہیں یہ جناب شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ۔ شیخ بہائی کے اساتذہ کی جو ایک فہرست ہے اس کے اندر ایک مشہور نام جناب ملا عبداللہ کا ہے، جو تہذیب المنطق کی کتاب ہے تفتازانی، اس کی شرح انہوں نے حاشیے کی صورت میں کی تھی۔ اس شرح کی وجہ سے جس کی اتنی شہرت ہے کہ آج بھی علماء اہل سنت کے درمیان بھی جو منطق کا سلیبس ہے اس میں ایک کتاب کو بہت اہمیت حاصل ہے، اور وہ یہی کتاب ہے حاشیہ ملا عبداللہ۔ یہ جناب ملا عبداللہ جناب شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ کے اساتذہ میں شامل ہیں۔ شیخ بہائی کے شاگردوں کی بھی ایک طویل فہرست ہے۔ شیخ بہائی کے شاگردوں کے اندر چونکہ ان کی شخصیت ایسی تھی کہ بہت سے افراد علماء بزرگان وہ ان کے درمیان ان کے پاس آ کر جمع ہو گئے اور انہوں نے ان سے کسب فیض کیا۔ اس کے اندر صدر المتعلہین ملا صدرہ رحمۃ اللہ علیہ، جن کی کتاب اسوار اربع بہت مشہور ہے، فلسفے کے حوالے سے، عرفان کے حوالے سے ان کا بڑا نام ہے، تو ان کی یہ کتاب ان کی وجہ شہرت ہے، اور وہ شاگردوں میں سے ہیں جناب شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ کے۔ اسی طرح سے آپ نے ایک اور نام سنا ہوگا علامہ مجلسی رحمۃ اللہ علیہ، ان کے والد محترم ملا تقی مجلسی، مجلسی اول جن کو کہا جاتا ہے، وہ بھی شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور بہت مشہور تفسیر ہے ہمارے ہاں، تفسیر صافی، جو ملا فیض کاشانی کی تفسیر ہے، تو یہ تفسیر کے جو مؤلف ہیں وہ بھی جناب شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگردوں میں سے ایک شاگرد ہیں۔ جناب شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ نے بہت سے سفر کیے، بادشاہ کے ساتھ بھی سفر کیے، شاہ عباس صفوی کے ساتھ ان کا سفر بہت مشہور ہے، خاص طور پہ طوس سے مشہد تک کا ایک سفر شاہ عباس صفوی کا ہے کہ جو انہوں نے پیدل کیا تھا، ان کی ایک منت تھی جو پوری ہوئی تھی، اس کی وجہ سے انہوں نے سفر کیا تھا۔ اس سفر میں شاہ عباس صفوی کے ساتھ جناب شیخ بہائی رحمۃ اللہ علیہ بھی شریک سفر ہے، پیدل سفر تھا یہ، اور پیدل انہوں نے یہ پوری جو جرنی ہے وہ کی تھی۔ اس کے علاوہ بھی ایک اور سفر ان کا ملتا ہے کہ جو انہوں نے پیدل کیا تھا مشہد کی جانب۔ جناب شیخ بہائی کا انتقال ہوا تھا اصفہان میں، اور اصفہان میں جب ان کا انتقال ہوا تو ان کی وصیت تھی کہ مجھے مشہد میں امام علی رضا علیہ الصلاۃ والسلام کے محضر میں ان کے حرم میں دفن کیا جائے، اور ان کی اس وصیت پر، ان کی اس خواہش اور تمنا پر عمل کرتے ہوئے ان کی وفات کے بعد ان کے جسد خاکی کو لایا گیا، اور لانے کے بعد اس جگہ پر لا کر انہیں دفن کیا گیا، اور وہ یہیں پر مدفون ہیں۔ بہت عظیم شخصیت ہیں جن کا بہت بڑا کنٹریبیوشن ہے۔ یہ آپ ان کا مزار دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے ایک سورہ فاتحہ کی التماس ہے، اور اسی طریقے سے یہاں پر جو مختصر ایک بریفنگ لگی ہوئی ہے شیخ بہائی کے بارے میں وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ البتہ یہ فارسی کے اندر ہے، اور اس کے اندر مختصراً شیخ بہائی کے بارے میں کچھ چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ ابھی اس کو دیکھتے ہوئے مجھے یاد آیا کہ شیخ بہائی نہ فقط یہ کہ علوم دین کے بہت بڑے عالم تھے، بلکہ جناب شیخ بہائی اس زمانے کے اعتبار سے ان کو سائنسدان بھی کہا جائے گا۔ میتھمیٹکس کے حوالے سے، انجینئرنگ کے حوالے سے، کنسٹرکشن کے حوالے سے ان کے بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو معروف ہیں، اور اس کنٹریبیوشن کو ایکنالج کیا جاتا ہے۔ نجف اشرف کے اندر کچھ ایسی چیزیں، حرم امیر المومنین علیہ السلام کے اندر کہ جو شیخ بہائی کا کنٹریبیوشن ہے، اسی طرح سے اصفہان وغیرہ کے اندر دریا سے پانی جب نکالا جائے تو کس طرح سے اس کی ایکول ڈسٹریبیوشن ہو، اس کے لیے کچھ فارمولے اور کچھ چیزیں ان کی اپروچ تھی کہ جس کو بہت